रज़ा रूमी साहब, यहीं से आगे बढ़ते हैं कि अभी यहाँ पे लैंडिंग रूट्स की बात हो गई कि 170 आमिर साहब बात कर रहे थे, फिर हमारा जो जोग्राफियाई महल वक़ू है अगर उसकी अहमियत और उसको एक स्ट्रेटेजिकली इस्तेमाल किया जाए, इस बात का जवाब दीजिए कि जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस और इन्फ्लुएंस है, क्या प्राइवेट सेक्टर में जाके बहुत आसान रहेगा उसको निकालना, माइनस करना, कम करना, और क्या इसको एक मुनाफा बख्श असासे से ज़्यादा अपने उस ओरिजिनल विजन पे जो ये था माजी में उस तरफ ले जाना आसान रहेगा, बड़ा चैलेंज रहेगा, नामुमकिन रहेगा? आशा, देखिए वाकया कुछ इस तरह से है कि प्राइवेट सेक्टर में जाने का एक सबसे बड़ा सबब ही ये बना है कि हमारी मुतअद्दिद हुकूमतें जो आई हैं उन्होंने PIA का बेड़ा गर्क कर दिया था। भर्तियों पे भर्तियां, नाअहली पायलट्स की जो कारकर्दगी, और आपके क्रू के ऊपर ये आलम है कि वो PIA का जहाज उतरा और वो गायब हो गए कनाडा में, और ओवर स्टाफिंग जो की मुख्तलिफ सियासी हुकूमतों ने, चूंकि ये एक पब्लिक सेक्टर कॉरपोरेशन है तो उसमें तो इस एयरलाइन का भट्टा बैठ गया। और आखिरी जो पिछली गवर्नमेंट थी उन्होंने तो जिसे कहते हैं फाइनल नेल इन द कॉफिन, ताबूत में जो आखिरी कील ठोंका कि वजीर साहब ने खड़े होकर कह दिया कि जी ये सारी पायलट्स जो है पाकिस्तान की PIA के वो जाली डिग्रियों पे आते हैं और दुनिया ने आपके जहाज बंद कर दिए। अब इस लो पॉइंट से उठकर ऊपर आना एक बहुत बड़ा चैलेंज था, और ये प्राइवेटाइजेशन भी बड़ी, जैसे कहते हैं कई सालों से बल्कि दहाइयों से इसकी प्लानिंग जारी थी और ये बिलाखिर हो गई। और यकीनन प्राइवेट सेक्टर ने अब उसको लिया है और वो उसको किसी बेहतर मुनज़्ज़म तरीके से चलाएगा, और ये बहुत ही खुश आइंद डेवलपमेंट है जैसे अभी आमिर साहब भी कह रहे थे। और उसकी देखिए, मैं PIA की जो विजन और उसके रूट्स की बात तो मैं मुख्तसरन अभी करता हूँ, लेकिन पहले आप ये देखिए कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो हर साल 1 खरब रुपए से जायद पैसे जो है वो देते हैं इन खसारे में डूबी हुई जो पब्लिक सेक्टर कॉरपोरेशंस है। और मैं नाजरीन को ये बताना चाहता हूँ कि खरब यूं कहने में तो बड़ा आसान सुनने में आसान लगता है, लेकिन उसका मतलब होता है 1000 अरब रुपया, यानी कि तकरीबन 1100-1200 अरब रुपए पाकिस्तानियों का जो टैक्स, उन पे हर तरह का टैक्स लगा के आप इन कॉरपोरेशंस को दे रहे हैं। तो कम से कम एक से तो जान छूटी। अब बाकी स्टील मिल्स और दीगर बड़े बड़े सफेद हाथी जो पाल रखे हैं हमारी रियासत ने, अब उनको भी फिर जो है वाइंड अप करने का वक्त आ चुका है, क्योंकि भैया ये काम गवर्नमेंट से तो नहीं हो रहा। देखिए, मैं जाती तौर पे प्राइवेटाइजेशन के का नाकिद रहा हूं और अभी भी किसी हद तक हूं, क्योंकि उसमें वर्कर्स जो बेचारे मुलाजमीन होते हैं उनके रोजगार का सवाल होता है, हमें उसका देखना पड़ता है। और दूसरी प्रॉब्लम ये होती है कि पाकिस्तान में पहले भी हुई थी प्राइवेटाइजेशन 1990s में, लेकिन हमने वो माहौल और एनवायरनमेंट नहीं बनाया जिससे सरमायाकारी हो और मजीद इंडस्ट्रियलाइजेशन हो। तो अब इस प्राइवेटाइजेशन की कामयाबी के बाद और दीगर भी जो होनी है, हमें अब एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी की भी जरूरत है जो कि पाकिस्तान में सरमायाकारी और इंडस्ट्री को फरोग दे। ये तो हो गई अमूमी बात। अब रही PIA के विजन की, देखिए विजन भी कोई स्टैटिक नहीं होता, वो भी बदलता है हालात के साथ। लेकिन ये बात जरूर है कि जिस तरह से PIA ने एक लीडर के तौर पे काम किया था, बाकी एयरलाइंस को ट्रेन किया, एमिरेट्स क्या, दीगर एयरलाइंस क्या, हमारे पायलट्स, हमारा स्टाफ, उन सब ने बाकियों को तो ट्रेन कर दिया। वो अब दुनिया की सबसे मानी जाने वाली एयरलाइंस है और अपना हमने भट्टा बिठा दिया। तो एक तो ये है कि हमें उसको प्रोफेशनलिज्म की तरफ लेकर जाना होगा, और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज होती है कि PIA का एक मकसद ये भी था कि जो पाकिस्तान के अंदर रूट्स हैं, जैसे बलूचिस्तान में, गिलगित बल्तिस्तान में, या छोटे एयरपोर्ट्स के ऊपर जहाँ पे शायद प्राइवेट जहाज जो कंपनीज हैं वो नहीं जाएं क्योंकि उनमें उनको प्रॉफिट नहीं होता, उसको देखने की जरूरत होगी कि ये ना हो कि वो बिल्कुल कट जाए PIA की परवाजों से। वैसे तो ऑलरेडी जो भी हालात थे उसमें बहुत सारे ये रूट्स जो है वो कम हो गए थे क्योंकि जहाज ही नहीं थे PIA के पास। बहरहाल ये एक उम्मीद अफजा डेवलपमेंट है, और जो आपको मालूम ही है कि ये स्ट्रक्चरल रिफॉर्म का तज़किरा किया जाता है बार बार, और मेरे भी कान सुन सुन के पक गए 20 साल से, लेकिन शुक्र है कि पहली बार कोई छोटा मोटा रिफॉर्म जो है वो हुआ है। अब वक्त आया है कि बाकी जो खसारे में डूबी हुई सनतें हैं सरकारी, क्योंकि सरकार हमारी नहीं चला सकती जी, 30-40 साल से ये तजुर्बा
اب واضح ہو چکا ہے کہ یہ گورنمنٹ کا کام ہے ہی نہیں، اور نہ ہی ہماری گورنمنٹ میں بیوروکریسی میں کیپیسٹی ہے ان کو منظم پروفیشنل انداز میں چلانے کی۔ درست ہو گیا۔ زیغم صاحب، یہ وہ منصوبہ ہے جس پر 1990 کی دہائی سے اب تک عمل نہ ہو سکا، اور آج آپ کے سامنے جن معاشی اور سیاسی حالات میں یہ ایک ڈیل ہمیں دکھائی دے رہی ہے، ایک بڑی تاریخی ڈیل جسے کہا جا رہا ہے، یہ فرمائیے گا کیا ضمانت ہے کہ جو موجودہ سیاسی عدم استحکام موجود ہے وہ معاشی اٹھان میں رکاوٹ نہیں ڈالے گا؟ دیکھیں، ایک تو آپ نے پی آئی اے کی سیل کو 4 چاند لگا دیے، میں گزارش کروں گا کہ 2 چاند کم کر کے اس کی جگہ 2 ستارے لگا دیں۔ یہ بہت پرائیویٹائزیشن کے لیے ایک بہت اہم قدم ہے، بڑی ریلیف ہے۔ 2006 کو پی ٹی سی کو، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کارپوریشن کو پرائیویٹائز کیا گیا تھا، اور 18 سال کے بعد کوئی بڑی پرائیویٹائزیشن ہوئی ہے، اور اس تمام عرصے میں شاید ہی کوئی مہینہ گزرا ہو جس میں پرائیویٹائزیشن پہ ہم گفتگو نہ کرتے ہوں۔ پورا پاکستان مسلسل اس پہ گفتگو کرتا رہا ہے۔ تو آج کے اس تاریخی دن پر سب سے پہلے تو میں بدھائی دینا چاہوں گا غلام سرور خان صاحب کو، پی ٹی آئی کے منسٹر کو، جنہوں نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کو آخری خنجر گھونپا تھا، اور میں صرف ان کو واحد سنگل آؤٹ نہیں کروں گا۔ غلام سرور خان ایک علامت ہیں، وہ علامت ہے اس طرح کی لیڈرشپ کی جو پاکستان کے اداروں کو تباہ و برباد کرتی ہے، اس بے رحمی کی، جس بے رحمی کے ساتھ لیڈرشپ دی جاتی ہے پاکستان کے اداروں کو، اور جس بے رحمی کے ساتھ پاکستان کے وسائل کو، پاکستان کے غریب لوگوں کے پیسے کو استعمال کیا جاتا ہے، ان کا استحصال کیا جاتا ہے۔ اور یہ صرف پولیٹیکل لیڈرشپ کی بات نہیں ہے، آپ دیکھیں پولیٹیکل لیڈرشپ کی تو بالکل ہے کہ جس طریقے سے دوسری سیاسی جماعتوں نے بھی پی آئی اے کو ایمپلائمنٹ اسائلم بنایا، یتیم خانہ بنایا نوکریوں کا، یہ وہ جگہ تھی جہاں ان کے بھانجے بھتیجے سب نلائق لونڈے لپاڑے اس میں بھیجے جاتے تھے۔ لیکن دوسری بات جس پر دیکھیں نا، رومی صاحب نے نہیں اشارہ کیا، وہ ہے بابوؤں کی۔ آفٹر آل بابو چلاتے ہیں نا، پہلے ڈیفنس کا جو بابو ہوتا تھا سیکریٹری اس کے نیچے تھی، ابھی ایویشن کے بابو کے نیچے ہے نا۔ کوئی اس کا ایک بورڈ ہوتا ہے نا، بورڈ میں کون بیٹھتا ہے؟ بابو بیٹھتے ہیں نا، وہی بربادیاں فرماتے ہیں نا۔ آپ ذرا دیکھیے ان کے کیا پرکس ہوتے ہیں، کیا کیا وہ مزے کرتے ہیں، کون کون اس میں سے کیا کتنا خون نچوڑتا رہا ہے، کسی نے کچھ نہیں چھوڑا۔ اور آج ہم اس حالت پہ پہنچے کہ آج پی آئی اے کا صرف جان چھوٹنا اس قوم کی، یہ ایک ریلیف کی بات ہے کہ 60 ارب روپے ہر سال ایک ایئر لائن کھا رہی تھی، اور یہ 60 ارب روپے برابر ہیں اس رقم کے جو پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ اعلیٰ تعلیم پہ خرچ کرتی ہے۔ جتنا کل پاکستان اپنے مستقبل پہ وفاقی حکومت اعلیٰ تعلیم پہ خرچ کرتی ہے، اتنا گھاٹا یہ صرف ایک ایئر لائن کر رہی تھی۔ 800 ارب کا گھاٹا جمع کر چکی تھی۔ آپ نے بتایا کہ 30 سے 18 طیارے جو ہیں وہ اس وقت اڑنے کے قابل ہیں، ان 18 میں سے 12 لیز پر ہیں، صرف 6 پی آئی اے کے اپنے ہیں جو اڑنے کے قابل ہیں۔ اور ہم موازنہ کن ایئر لائن سے کر رہے ہیں جن کے پاس 250 اسٹیٹ آف دا آرٹ ماڈرن نئے ایئر کرافٹ ہیں، اور ہم ان ایئر لائنز کی بات کر رہے ہیں جن کا پہلا جہاز پی آئی اے نے اڑا کے دیا تھا، جن کی تربیت پی آئی اے کی اکیڈمی میں سے ہوئی تھی، جنہوں نے پی آئی اے سے پائلٹ ادھار مانگ کے اپنے جہاز اڑائے تھے۔ آج وہ دنیا کی ٹاپ ایئر لائنز ہیں، اس لیے کہ جب وقت بدلا تو ہم ٹھہر نہیں سکے، بدلتے وقت کے ساتھ بدلنے کی کوئی تیاری نہیں ہے۔ وقت بدلا، کمپٹیشن آیا، اسکائز اوپن ہوئے، وہ تو ہونے تھے، کمپٹیشن کے سامنے نہیں کھڑے ہو سکے، جب تک پروٹیکٹڈ تھے تو چل رہے تھے۔ تو کوئی بھی جو تبدیلی آئی ہے، آپ دیکھ لیجئے کسی لحاظ سے کسی تبدیلی کے سامنے کھڑے ہونے کی، اس کے ساتھ اڈاپٹ کرنے کی، اس کے مطابق پالیسیاں بنانے کی کوئی ہمارے میں صلاحیت ہی نہیں تھی۔